Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Aroub and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल नहल की आयत नंबर 84 से लेकर आयत नंबर 89 तक। आज का लेक्चर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। आज के लेक्चर में हम लोग इस बारे में पढ़ेंगे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब रसूलों के ऊपर क़यामत के दिन गवाह बना के भेजा जाएगा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देंगे कि ये बेखबर नहीं थे, इसलिए उस दिन ये बहाना भी इन लोगों का ख़त्म हो जाएगा कि हमें इल्म नहीं दिया गया। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करते हैं आयत नंबर 84 से। और जिस दिन हम खड़ा करेंगे हर उम्मत से एक गवाह, फिर ना इजाज़त दी जाएगी इनको जिन्होंने कुफर किया और ना वो उज़र कबूल किए जाएंगे। क़यामत के दिन अल्लाह ताला हर उम्मत से उसके रसूल को एज़ गवाह उठाएंगे और वो उस दिन गवाही देगा कि अल्लाह के रसूल अल्लाह का रसूल गवाही देगा कि ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, मैंने इन तक तुम्हारा सारा पैगाम पहुंचाया, मैंने तौहीद का हुक्म दिया, शिर्क से ममानियत इनको हुक्म दिया, मगर इन्होंने जानबूझकर मेरी बात का इनकार किया और अब मेरा इसमें कोई ज़िम्मा नहीं, मैं इनको सारा इल्म दे चुका था। उस दिन ये नहीं कह सकेंगे कि हम बेखबर थे। तो और ये किसी किस्म का युस्ताबून होता है, गुस्से में, मतलब गुस्से का लिए लफ्ज़ यूज़ होता है। तो ये मतलब है कि उस दिन ये अपनी जितना मर्जी गुस्सा दिखाने, कुछ भी करने, ये उज़र जितने मर्जी पेश कर लें, लेकिन इनकी कोई बात ना मानी जाएगी। और जब देखेंगे वो लोग जिन्होंने जुल्म किया अज़ाब को, तो ना वो तखफीफ़ की जाएगी इनसे और ना ही वो मोहलत दिए जाएंगे। क़यामत का दिन हमने कल के लेक्चर में पढ़ा था, क़यामत जो होती है एक लम्हा बराबर वक्त भी नहीं लेगी आते हुए, तो इतने कम टाइम में आएगी कि एक सेकंड का टाइम भी नहीं मिलेगा और एक सेकंड की किसी को वक्त नहीं मिलेगा, किसी को एक सेकंड की मोहलत नहीं मिलेगी कि अगर कोई लुकमा खा रहा है तो ऐसा नहीं उसको लुकमा मिलेगा कि वो लुकमे को अपने मुंह तक ले जाए, वहीं पे क़यामत आ जाएगी। क़यामत एक सेकंड के भी कुछ हिस्से में आ जाएगी, इतनी ज़्यादा जल्दी क़यामत आएगी। तो क़यामत में किसी को मोहलत नहीं दी जाएगी। और जब वो अज़ाब आ जाना है, फिर अज़ाब आने के बाद जितनी मर्जी मोहलत तलब कर लो, तब तुम्हें कोई किसी किस्म की मोहलत नहीं दी जाएगी, क्योंकि ये एक मोहलत का वक्त सिर्फ अभी है। क्योंकि हमने पीछे पढ़ा था कि दुनिया में जो मोहलत दी जाती है ये काफिरों के लिए तो गुनाह बढ़ाने का एक सोर्स है, लेकिन एक मोमिन के लिए, एक मुसलमान के लिए एक बाइस रहमत है कि उसको भटके हुए इंसान को वापस आने की हिदायत आने, एकदम से उसको गलती का एहसास हो जाए, वापस आ जाए, और उसके लिए एक बहुत बड़ी रहमत है, बाइस रहमत है ये मोहलत। लेकिन अज़ाब को देख के ना ये बाइस रहमत होगी ना बाइस रहमत, उस वक्त मोहलत दी ही नहीं जाएगी। और जब देखेंगे वो लोग जिन्होंने शरीक बनाया अपने शरीकों को, वो कहेंगे हमारे रब ये हैं शरीक हमारे, वो जिन्हें थे हम पुकारते तेरे सिवा, तो वो डालेंगे तरफ इसके बाद को, बेशक तुम अलबत्ता झूठे हो। ये लोग अपने मुशरिकीन से कहेंगे, अल्लाह से फरमाएंगे कि अल्लाह ये हमारे मुशरिकीन थे, हम इनको आपके शरीक कराते थे, हम ये हमारे मुशरिक थे, अब इनसे बात करें, हम तो इनको मानते थे। तो उस वक्त जो जिन पत्थरों को बुतों को मानते हैं, देखिए जिन पत्थरों को बुतों को मानते हैं, वो पत्थर खुद तो नहीं ना कुछ कर सकते, वो पत्थर और बुत वो तो खुद नहीं जानते कि ये इनकी इबादत क्यों कर रहे हैं। एक बुत को एक पत्थर को तराश के बुत बना लिया, उस पत्थर बेचारे का क्या कसूर था, उससे क्या पता था कि मेरा बुत बना लिया जाएगा। तो क़यामत के दिन उस पत्थर को ज़बान दी जाएगी और वो ज़बान से इकरार करेगा कि या अल्लाह मेरा कोई कसूर नहीं है, ये अपनी मर्ज़ी से पैरवी कर रहे थे, मैंने इनको नहीं पैरवी करने को कहा था। जिन मज़ारों पे जाते हो तुम और तुम उनकी इतने बड़े बड़े औलिया कराम थे और अब तुम उनको सजदे कर रहे हो, तो उस दिन वो साफ इनकार कर देंगे कि अल्लाह मैंने इनको ऐसा कभी हुक्म नहीं दिया कि अल्लाह के दीन को छोड़ के अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ रुजू हो जाओ, या अल्लाह को छोड़ के किसी और को सजदे करने लगो, या किसी और को इतना मानने लगो कि वो शिर्क ही करने लगो। और उस दिन वो जो शरीक होंगे, वो जो मतलब जिनको ये शिर्क कराते थे, वो कह देंगे कि अलबत्ता तुम झूठे हो, हमने नहीं तुम्हें कहा था।
اور وہ پیش کریں گے طرف اللہ کے اس دن صلح، اور وہ گم ہو جائیں گے ان سے جو تھے وہ جھوٹ گڑھتے، مطلب اس دن ان سے جو بھی وہ شریک ٹھہراتے تھے ان سے گم ہو جائیں گے، اور وہ اس وقت وہ تو روتے رہ جائیں گے کہ اب ہم کیا کریں، ہم تو ہماری زندگی ان کو مانتے رہے اور اب یہی ہمیں اکیلا چھوڑ گئے ہیں۔ تو اب وہ ان کے گھڑے ہوئے سارے جھوٹ ان کے سامنے آ جائیں گے۔ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا اللہ کے راستے سے، اور زیادہ دیں گے ہم انہیں عذاب اوپر عذاب کے وجہ اس کے تھے وہ فساد کرتے۔ مطلب جو لوگ کافر جو خود بھی کفر کرتے تھے اور لوگوں کو بھی روکتے تھے، قریش کے لوگوں میں عادت تھی کہ خود بھی کفر کرتے تھے اور دوسروں کو بھی کہتے تھے کہ فلاں کا آدمی ہے، وہ تو یہ شعر و شاعری کی زبان بڑی جانتے تھے نا، تو اپنی زبان کی لذت سے لوگوں کو باتوں میں ڈالتے تھے کہ فلاں جگہ کا آدمی، اس کی باتوں میں مت آنا، وہ ایسا ایسا ہے، فضول باتیں کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو ایک تو خود اللہ تعالیٰ کا انکار اور اللہ تعالیٰ کے دین کا انکار، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کو سزا دیں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو سخت سزا دیں گے، اور دوسری اس کو سزا کس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک تو اللہ کے دین سے انکار کرتے ہیں، اس لیے ان کو اللہ تعالیٰ سزا دیں گے، ان کو عذاب ملے گا، اور دوبارہ عذاب اس لیے کیونکہ یہ دوسروں کو بھی اس اللہ کے دین سے روکتے تھے، تو یہ روکنے کا سبب بنتے تھے، تو ان کو ڈبل عذاب دیا جائے گا، اور ان کو پر کہا جاتا ہے کہ اتنا سخت عذاب دیا جائے گا کہ ان کو گرم آگ کا عذاب دیا جائے گا، اور پھر جب یہ لوگ اس آگ کے عذاب سے تھک جائیں گے اور یہ اللہ تعالیٰ سے بہت پناہ مانگیں گے، تو اللہ تعالیٰ پھر ان کو اس عذاب سے نکال کے سردی کے عذاب میں ڈال دے گا، اور اس کا جہنم کا ایک حصہ جو بہت سرد ہے اور اس سے لوگ مر رہے ہوں گے، تو اس کو وہ کنڈیشن کو دیکھ کے لوگ دوبارہ سے دعا کریں گے کہ ہمیں آگ میں ڈال دیا جائے، یہ ایسے ان کو عذاب دیے جائیں گے۔ تو جس دن ہم اٹھائیں گے ہر امت سے ایک گواہ کو، اس دن قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہر امت سے ایک گواہ کو اٹھائیں گے ان پر، اور انہی میں سے ہم لائیں گے آپ کو گواہ بنا کر ان لوگوں پر، مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ ہر امت سے ایک گواہ اٹھایا جائے گا، اس کا رسول، اور پھر ان سب رسولوں کے اوپر ایک گواہ اٹھائے جائیں گے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نازل کی ہم نے آپ پر کتاب کھول کر بیان کرنے والی ہر چیز کو، اور ہدایت اور رحمت اور خوشخبری مسلمانوں کے لیے، اور ہم نے آپ کو ایک کتاب دی قرآن پاک جس کے اندر جس میں خوشخبریاں دی گئی، ہدایت دی گئی، رحمت دی مسلمانوں کے لیے، یہ کتاب ایک کلم کلی تمہارے لیے موجود ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عبداللہ بن مسعود ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تلاوت سنا رہے تھے، جب اس آیت پر آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خاموش کروا دیا، اور وہ رو کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم داروں کو رو رہے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ گواہی دینا بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ تو ہدایت کا پرائمری سورس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کھول کے ہدایت کا اور رحمت کا اور خوشخبری کا مسلمانوں کے لیے پرائمری سورس قرآن بیان کر دیا ہے، اور ہدایت کا پرائمری سورس قرآن اور سنت ہے، اور اگر کوئی قرآن اور سنت سے شخص آپ کو دین سکھاتا ہے تو وہ آپ کا سورس ہو سکتا ہے، لیکن مین سورس اللہ کی ذات ہی ہے، اور اللہ مین اللہ ہی ہے، اور اللہ کی طرف رجوع کرنا انسان کر سکتا ہے وہ بھی قرآن و سنت سے۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ جب کتاب آئی تو رسول کا کیا مقصد ہے، تو اس بات کا جواب آیت نمبر 64 میں سورہ نحل میں پتہ لگ گیا کہ ایک رسول کا آنا کیوں ضروری ہے، تاکہ ایک رسول ہی آئے گا جو خوشخبری لے کر آئے گا، جو خوشخبری سنانے والا ہوگا، ایک رسول ہی آئے گا جو تمہارے معاملات کو صحیح کرنے والا ہوگا، تمہیں جس طرح جہاں پہ قرآن میں سمجھ نہ آئے گی وہاں تمہیں سمجھانے والا ہوگا، ایک رسول ہی ہوگا جو تمہاری ہر قسم کی مطلب مدد کرے گا، اور تمہیں اس کے بیہیویئر سے پتہ لگے گا کہ ایک مومن اور ایک مطلب ایک اسوہ حسنہ ہوگی نا، کہ اس کی ہر چیز سے مثال آپ کو ایک ملے گی کہ ایک برے انسان کے ساتھ کیسا رویہ اور ایک اچھے انسان کے ساتھ کیسا ہی اچھا رویہ، اور برے کے ساتھ بھی اچھا رویہ، اتنا خوبصورت ان کا انداز ہوگا کہ لوگ اس انداز پہ ہی مان لے آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ میں اور سیکھنے والا سکھانے والا بنائے اور اس پر عمل کرنے والا بنائے، آمین، جزاک اللہ۔